अस्सलाम वालेकुम। बच्चों में खसरा यानी जिसको हम मीजल्स या रोबियोला भी कहते हैं, ये किस वजह से फैलता है? अक्सर वालिदैन को देखा गया है कि जब जिस्म पर सुर्ख दाने निकलते हैं तो वो कहते हैं कि बच्चे को खसरा हो गया। जिस्म पर हर तरह के सुर्ख दाने निकलना खसरा नहीं हो सकता, ये एलर्जी भी हो सकती है, कोई और वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है। आज हम बात करेंगे कि कैसे आप घर पर मालूम कर सकते हैं आपके बच्चे को खसरे की इलामात हैं या नहीं, इसके लिए क्या कोई टेस्ट की ज़रूरत है या नहीं, क्या ख़तरनाक इलामात हैं खसरे में, कब आपने फ़ौरन डॉक्टर से या हॉस्पिटल रुजू करना है, और सबसे इम्पॉर्टेंट कि खसरे का इलाज कैसे आपने घर पर शुरू कर देना है ताकि आपके बच्चे की तकलीफ कम हो, और कैसे हम खसरे को फैलने से रोक सकते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर रिजवान गौर। आइए आज हम बात करते हैं बच्चों में खसरा यानी मीजल्स के तफसीली इलाज के बारे में। खसरा एक खास किस्म की बीमारी है जो कि एक वायरस से फैलती है, जो कि एक से दूसरे को टच करने से, मरीज के खांसी करने से, मरीज की छींके मारने से, सेम जगह, सेम कमरे, सेम घर में रहने से, क्योंकि ये वायरस बहुत ज़्यादा कंटेजियस होता है। अगर किसी एक बच्चे को ये वायरल इन्फेक्शन है तो जो बच्चा भी आसपास होगा, जो पास से गुजरेगा, जो उसके साथ रहेगा कुछ टाइम के लिए, उसको ये फौरन वायरस कैच कर लेगा। खसरे की इलामात में बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार का होना है। कभी ऐसे नहीं हो सकता कि खसरा हो और उसमें बुखार ना हो। तो इसमें सबसे पहली जो अलामत आती है वो बुखार होता है, और जो कि 103, 104, 105 तक चले जाता है, और बाज़ औक़ात बुखार इतना तेज़ होता है कि बच्चे गुनूदगी की कैफियत में चले जाते हैं। तेज़ बुखार के साथ बच्चे को खांसी होना शुरू हो जाती है। शुरू में वो खांसी खुश्क हो सकती है और उसके बाद वो खड़खड़ वाली खांसी, और बाज़ औक़ात खांसी इतनी ज़्यादा शदीद हो सकती है कि बच्चे को सांस लेने में दुश्वारी हो सकती है, यानी वो नमूनिया में बिगड़ सकता है। उसके अलावा बच्चे का नाक बहता है, बच्चे की आंखों के गिर्द सोजिश होना शुरू हो जाती है, या जो आंखों का सफ़ेद हिस्सा है ये सुर्ख होना शुरू हो जाता है। उसके अलावा बच्चे के चेहरे पर अक्सर कान के पीछे से सुर्ख दाने जिल्द पर नमूदार होना शुरू हो जाते हैं, जो कि चेहरे से फैलते फैलते सारे जिस्म पर फैलना शुरू हो जाते हैं। इस तरह का बच्चों में रैश या दाने आते हैं, जो कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं। कुछ बच्चों में खसरे में साथ मोशन यानी इसहाल की बीमारी भी इस वायरस की वजह से शुरू हो जाती है, या उल्टियां भी हो सकती हैं। उसके अलावा बच्चों में मुंह के अंदर अक्सर छाले बनना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे खाना पीना बहुत कम कर देते हैं, और इसमें कमजोरी बेतहाशा होती है बच्चे के अंदर। अब आते हैं कि खसरे के लिए क्या कोई खास किस्म के टेस्ट की जरूरत है या नहीं। अमूमन इसकी अलामात से डॉक्टर को फौरन पता चल जाता है कि ये खसरा है या नहीं, और इसके लिए अमूमन टेस्टों की जरूरत नहीं होती, मां सिवाय अगर कोई पेचीदा केस है जिसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ा है, उसमें कुछ टेस्ट करवाए जाते हैं, वरना रूटीन में टेस्टों की जरूरत नहीं होती। तो अगर हम इलाज की बात करें तो सबसे पहले तो बच्चे जिसको खसरा हो गया उसको आपने अलग करना है बाकी फैमिली मेंबर से, बाकी बच्चों से, ताकि वो दूसरे को मत फैलाए, उसको अलग कमरे में रखें और वहाँ दूसरे बच्चे उसका रूम शेयर ना करें। अपने हाथ बार बार धोएं, सफाई का खास ख्याल रखें, ताकि अगर आप बच्चे को लुक आफ्टर कर रहे हैं तो आप उसके जरासीम लेके बाकी घर वालों को मत फैलाएं। तेज़ बुखार के लिए आपने बच्चे में पैरासीटामोल का सिरप यानी कैलपोल का सिरप, पैनाडोल का सिरप, फेब्रॉल का सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं उम्र और वजन के हिसाब से। ये सिरप आप हर 6-6 घंटे बाद भी दे सकते हैं, या ब्रूफेन का सिरप भी डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल कर सकते हैं जब तक बच्चे का बुखार नहीं टूटता। अगर बच्चा ठीक से सिरप नहीं ले रहा तो आप पैरासीटामोल की सपोजिटरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आप खाने वाले रास्ते में डालते हैं और उससे बुखार फौरन नीचे आ जाता है। ये सपोजिटरीज भी आपको मेडिकल स्टोर से आराम से मिल जाएंगी। अमूमन इस बीमारी में कोई एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि एक वायरस है और इसके लिए कोई ख़ास किस्म की एंटी वायरस या एंटी वायरल मेडिकेशन नहीं है। इसने 7 से लेकर 14 दिन लेने होते हैं मुकम्मल तौर पर ठीक होने में। तो एंटीबायोटिक्स का कोई इसमें खास रोल नहीं होता, लेकिन अगर कोई आपके डॉक्टर को लगे कि उसके साथ कोई इसको और इन्फेक्शन भी हो रहा है तो वो आपको एंटीबायोटिक दे सकता है। छोटे बच्चों में या बड़े बच्चों में कभी भी बुखार के लिए एस्प्रिन या डिस्प्रिन की गोली बुखार के लिए इस्तेमाल मत करें, ये उनके लिए इंतहाई खतरनाक हो सकता है। ये उसका शदीद तौर पर लिवर यानी जिगर को डैमेज कर सकता है। बच्चे की फीडिंग, अगर बच्चा माँ के दूध पे है तो उसका दूध जारी रखें, अगर डब्बे के दूध पे या खुले दूध पे वो भी जारी रखें, और थोड़ी थोड़ी देर बाद उसको ग़िज़ा देते रहें। मिसाल के तौर पे सूप है, अंडा है, यखनी है, और अगर कोई और वेजिटेबल से बनी चीज़ है वो आप दे सकते हैं। मौसमी फ्रूट्स बच्चे की उम्र और वज़न के हिसाब से आप उसको ऑफ़र कर सकते हैं, उनकी प्यूरी बना सकते हैं, दालें दे सकते हैं, चावल दे सकते हैं। घर वाली किसी भी चीज़ का उसको परहेज़ नहीं है। कोशिश करें थोड़ी थोड़ी देर बाद उसको कुछ ना कुछ खाने को दें,
تاکہ جسم کے اندر طاقت ہے، جسم کے اندر فیول جائے اور بچہ اس کا جسم بیماری سے لڑ سکے۔ کھانا پینا اس کا بند نہیں کرنا۔ عموماً یہ دیکھا کہ بچے ویسے ہی کھانا پینا کم کر دیتے ہیں اس بیماری میں، لیکن پھر بھی کوشش کریں کہ بچے کو کچھ نہ کچھ آپ کھلاتے رہیں۔ اگر بچہ بہت زیادہ نڈال ہو، بخار کی وجہ سے کھانا پینا اس کا بالکل کم ہو جائے یا پیشاب کی مقدار بالکل کم ہو جائے، تو پھر اس صورت میں آپ نے فوراً ڈاکٹر کو دکھانا ہے، اور اس صورت میں بچے کو داخلے کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے، بچے کو ڈرپس کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے۔ خاص طور پہ اگر بچے کا سانس بہت تیز ہے یا بچے کا بخار سیٹل نہیں ہو رہا اور غنودگی کی کیفیت ہے، تب آپ نے فوراً اس کو ایمرجنسی دکھانا ہے۔ اب آتا ہوں ایک ایسے وائٹامن کی طرف جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے، جس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے میزلس کے بچوں کی ریکوری یعنی بہتری میں۔ یہ ہے وائٹامن اے۔ وائٹامن اے کے ڈراپس آپ نے ان بچوں کو لازمی دینے ہیں، کیونکہ دیکھا یہ گیا ہے کہ وائٹامن اے جسم میں مدافعت بڑھاتا ہے، سانس کے راستوں کی حفاظت کرتا ہے، وہاں جو جھلی ہے اس کی حفاظت کرتا ہے، اور اس وائرس سے لڑنے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتا ہے۔ وائٹامن اے مختلف ناموں سے آتا ہے، جیسے اورا اے کے نام سے یا اے میکس ڈراپس کے نام سے۔ ان دونوں ناموں سے آپ بازار سے لے سکتے ہیں۔ جو بچے 6 ماہ سے چھوٹے ہیں اس میں آپ نے 10 قطرے ان کو پہلے دن پلانے ہیں، 10 قطرے دوسرے دن، اور اس کے بعد 2 ہفتوں کے بعد پھر آپ نے 10 قطرے، ٹوٹل 3 خوراکیں پلانی ہیں۔ اور جو بچے 7 ماہ سے لے کر 12 ماہ کی عمر تک ہیں ان کو آپ نے 20 قطرے وائٹامن اے کے پہلے دن پلانے ہیں، 20 قطرے دوسرے دن پلانے ہیں، اور 20 قطرے ہی 2 ہفتوں کے بعد پلانے ہیں۔ اور جو بچے 1 سال سے بڑے ہیں ان کو آپ نے 40 قطرے وائٹامن اے کے پہلے دن، 40 قطرے دوسرے دن، اور 40 قطرے 2 ہفتے کے بعد پلانے ہیں۔ تو وائٹامن اے ان بچوں کی ریکوری بہت اچھے طریقے سے کرتا ہے اور بیماری کی پیچیدگیوں سے روکتا ہے، تو وائٹامن اے لازمی ان بچوں کو دیجیے۔ بہت زیادہ کھانسی کی صورت میں آپ کا ڈاکٹر آپ کو مشورہ دے سکتا ہے کہ بچے کو نیبولائز کروائیں سمپل سیلائن واٹر سے یا ایٹم یا کلینل کے سولوشن سے، اگر چھاتی میں بہت زیادہ جکڑاؤ ہے۔ عموماً کھانسی دبانے کے سیرپ اس میں نہیں دیے جاتے، تو کوشش کریں کہ میڈیکل سٹور سے کھانسی دبانے کے سیرپ، کف سپریسنٹس ان بچوں میں استعمال نہ کریں، ان سے چھاتی میں سیکریشنز یعنی ریشہ اور زیادہ بڑھتا ہے، اور زیادہ مقدار میں وہ لینے سے بچے کے نظام تنفس یعنی ریسپریٹری سسٹم کو خراب کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں کہ میزلز کیا اس سے منسلک کوئی پیچیدگیاں بھی ہو سکتی ہیں یا نہیں؟ بالکل۔ اگر میزلز کمزور بچے کو ہو، میل نرش یعنی جس بچے کا وزن کم ہے یا جس بچے کی مدافعت کم ہے اس کو ہو، تو یہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی کچھ پیچیدگیاں بھی ہیں، مثال کے طور پر کان کا انفیکشن ہے، نمونیا ہے، پیٹ کا انفیکشن ہے، یا گردن توڑ بخار جس کو انسیفلائٹس کہتے ہیں، آنکھوں کی جھلی کا ڈیمیج ہونا ہے، یا پھر دل کا انفیکشن جس کو مایوکارڈائٹس کہتے ہیں۔ یہ تمام پیچیدگیاں میزلز کا وائرس بچوں میں کر سکتا ہے۔ اگر کسی بچے کو گھر میں خسرہ یعنی میزلز ہو گیا اور کوئی اور بچہ جس کا اس سے کانٹیکٹ ہو گیا جس کو بھی میزلز یا خسرہ نہیں ہوا یا جس کو حفاظتی ٹیکہ خسرے کا نہیں لگا، تو کوشش کریں اس کو فوراً، جس بچے کو ایکسپوئر ہوا ہے اس کو فوراً میزلز کا یعنی خسرے کا حفاظتی ٹیکہ لگوا لیں، اس سے اس کی بچت ہو سکتی ہے۔ میزلز جیسے موذی مرض سے ہم نے بچنا کیسے ہے؟ ہر بچہ جو کہ 9 ماہ کی عمر کو پہنچے اس کو خسرے کا ٹیکہ 9 ماہ پہ اور 15 ماہ کی عمر میں لازمی لگوائیں، یا پھر اس کے لیے ایک ویکسین آتی ہے جس کو MMR میزلز ممپس روبیلا ویکسین کہتے ہیں، جس میں 3 بیماریوں کی ویکسین ہوتی ہے۔ وہ 15 ماہ کی عمر میں اس کی پہلی خوراک لگتی ہے، اور اس کے بعد 4 سے لے کے 6 سال کی عمر میں دوسری خوراک لگتی ہے۔ تو یہ ویکسین اپنے بچے کو لازمی لگوائیں۔ ہم نے میزل جیسے موذی مرض سے لڑنا ہے، اور ویکسین ہی بچاؤ کا واحد حل ہے۔ جن بچوں کو ویکسین لگتی ہے ان میں اول تو خسرہ نہیں ہوتا، یا اگر ہو تو بہت ہلکا پھلکا ہوتا ہے، اتنی شدت اختیار نہیں کرتا۔ امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے بچوں کا بہت بہت خیال رکھیں، بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔